बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त स्वीडन की हुकूमत के पास कुछ मसवदा कानून की तैयारी जारी है, कुछ पे काम हो रहा है, कुछ पे इंक्वायरीज रिपोर्ट आ रही है। फिलहाल जो फाइनल हुआ था वो तनख्वाह वाला था कि तनख्वाह उन्होंने फ़ौरन बढ़ा दी है, 80% कर दिया है। उसके अलावा जो उन्होंने बाहर से स्किल्ड वर्कर्स लेके आना है या IT के टेक्नीशियंस लेके आना, हाईली स्किल्ड पर्सन लेके आना है, जिनका उन्होंने 2024 के शुरू से शुरू हो रहा है कि 1 महीने के अंदर उनका फुल प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। उस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। जो इस वक्त प्रोसेस में चल रहे हैं कानून या कानून बनने जा रहे हैं, याद रखिएगा जो आज की वीडियो है ये कानून नहीं है, अभी ये कानून बनने जा रहा है और उस कानून को इम्प्लीमेंट होने में अभी 2-3 साल बाकी हैं, बल्कि 1 जुलाई 2027 से शायद ये कानून कैसा बन जाए। अब मैं आपको बैकग्राउंड बताता हूँ कि आपने हेडिंग पढ़ी है और हेडिंग मैंने बताया कि परमानेंट रेजिडेंट के लिए वो टेस्ट के लिए लाजमी करने जा रहे हैं ताकि आप टेस्ट पास किए बगैर PR ना ले सकें स्वीडन के अंदर। अब ये टेस्ट का जो कानून था ये पिछली हुकूमत ने इसकी इंक्वायरी कमेटी बनाई थी 2021 की में, और 2021 के 1 साल के बाद उस इंक्वायरी कमेटी ने एक गवर्नमेंट को प्रपोजल पेश किया। जो आपकी सारी बात है वो उस प्रपोजल पर मुश्तमिल है, और ये मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ये कानून का ऐसा नहीं है और ना अगले 1-2 सालों में बनने जा रहा है। फिलहाल अगर ये हुकूमत ने जिस तरह इसकी जो वज़ीर है मालमर इमिग्रेशन की वज़ीर है ये स्वीडन में, इसने पिछले 1 जुलाई में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसने बड़ी गुस्से का इजहार किया था कि इस कानून को हम 1 साल लगा है इंक्वायरी कमेटी को बैठ के प्रपोजल पेश करने में, फिर 2027 जुलाई में जाके ये पेश बनने का कानून। तो उसने कहा ये बहुत लेट है, इस कानून को जल्दी बनना चाहिए। अब होता ही है कि ये पाकिस्तान नहीं है, पहली बार जिस तरह पाकिस्तान में 4 दिन में शहबाज शरीफ की हुकूमत ने कानून बनाए और इतने कानून बनाए कि किसी को भी नहीं पता था कानून का ऐसा क्या क्या चीज़ें क्या क्या कानून बनने जा रहा है। इसी तरह यहाँ पे स्वीडन में एक डिफरेंट चीज़ है, यहाँ पे कानून बनने में सालों लगते हैं। प्रोसेस क्या होता है कि सबसे पहले अगर इन्होंने कानून बनाना है तो एक इंक्वायरी कमेटी बिठाते हैं। इंक्वायरी कमेटी अपनी मशवरे देती है, तजावीज़ देती है, उस तजावीज़ को ये मुख्तलिफ म्यूनसिपैलिटीज़ में भेजते हैं, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स भेजते हैं, प्रोविंसेस गवर्नमेंट भेजते हैं, यूनियंस को भेजते हैं या और बाकी एजेंसीज उनको भेजते हैं, सबको भेजते हैं ताकि वो सब लोग भी इसके ऊपर बहस करें या उसको पढ़ें और वो उनके ऊपर राय दें। उनकी राय की गवर्नमेंट पाबंद नहीं होती, गवर्नमेंट अपनी करनी होती है, लेकिन वो राय ज़रूर सुनती है। मुमकिन है कोई आदमी कोई चीज़ बता दे कि ये चीज़ गलत हो रही है, उसके बाद गवर्नमेंट उसका एक ड्राफ्ट बनाती है। वो ड्राफ्ट उसके बाद एक स्वीडिश काउंसिल ऑफ लेजिस्लेशन में जाता है, जो कानून बनाने वाली कमेटी है उसके पास जाता है, वो उस ड्राफ्ट को देखती है। उसके बाद वो पार्लिमानी कमेटी में भेजती है, पार्लिमानी कमेटी उसको बैठ के उसकी नोक पलक उठी करती है। जब सारी सेटिंग करती है उसके बाद वो पार्लियामेंट में जाती है और पार्लियामेंट में बहस होने के बाद उस पर वोटिंग होती है, फिर वो जाके कानून कैसा बनता है। इट टेक्स 4 years 5 years लाइक दिस। अब वो क्या रहा है कि इस कानून को जुलाई 2027 में इम्प्लीमेंट होना है, लेकिन अभी तक इस कानून के मुताबिक कुछ चला नहीं है। लेकिन अब इलेक्शन आ रहे हैं स्वीडन के अंदर और इलेक्शन है 13 सितंबर 2026 को, यानी कि उससे तकरीबन 8-9 महीने पहले, कानून को नाफिज होने से पहले। तो ये गवर्नमेंट लाजमी तौर पे कुछ कवानीन को नाफिज करेगी वक्त से पहले, कोशिश करेगी इसको फास्ट ट्रैक पे चला वक्त, ताकि वो अपने जो उनके वोटर्स हैं, जो इमिग्रेंट्स के खिलाफ वोटर्स हैं, उनको शो करे कि हमने बड़े काम किया। PR का एग्ज़ाम में ये कौन कौन शख्स एग्ज़ाम देगा, हर वो शख्स एग्ज़ाम लाजमी पास करेगा जिसने स्वीडन के अंदर PR लेनी है और उसकी उम्र 18 साल से ऊपर है। 18 साल से नीचे वाले के लिए एग्ज़ाम्स वैलिड नहीं है, लेकिन जब आप PR में जाए और आपकी उम्र 18 साल से ऊपर हो जाए तो मुमकिन है आपने एग्ज़ाम देना पड़ जाए उस वक्त आपको। कौन एग्ज़ाम नहीं देगा? जो एग्जाम्प्ट एग्ज़ाम देने से उसमें रेफ्यूजीज़ को एग्ज़ाम नहीं देना होगा, 18 साल से कम उम्र वालों को एग्ज़ाम नहीं देना होगा, जो पेंशनर्स यहाँ पे रह रहे हैं उनको भी एग्ज़ाम नहीं देना होगा, जो प्रॉब्लम है मेंटली तौर पर इल है या सिक है, जो इस कैपेबल नहीं है इस चीज़ के एग्ज़ाम देने के, वो भी एग्ज़ाम नहीं देंगे। उसके बाद जो यूरोपीय यूनियन वाले हैं, चूँकि उनका जो PR है वो हमारी PR से थोड़ा सा डिफरेंट है, ओपे आलतिल रेट्स कहते हैं उसको, हमारा ओपे आलतिल स्टोन कहते हैं उसको, तो वो भी एग्ज़ाम नहीं देंगे। उसके बाद जो यूरोपीय यूनियन की जो फैमिलीज़ वाले लोग हैं
جو ایک یورپی یونین سٹیزن ہے اس کی جو فیملیز ہیں وہ بھی ایگزام سے ایگزامٹ ہوں گی، وہ بھی ایگزام نہیں دیں گی۔ اب کتنے امتحان ہوں گے اس میں 2 امتحان ہوں گے، ایک لینگویج ٹیسٹ ہوگا، آپ کی زبان کا امتحان ہوگا، اور آپ کا سوشل نالج کا ٹیسٹ ہوگا۔ میں آپ کو دونوں کو تھوڑا تھوڑا بتاتا ہوں کہ یہ دونوں امتحانوں میں کیا کیا چیز آ سکتی ہے، جو اس مسودہ قانون میں جو پروپوزل ہے اس میں چیز سامنے آئی ہے۔ ڈیجیٹلی امتحان ہوگا، سویڈش زبان میں ہوگا۔ کس جگہ پہ امتحان ہوگا؟ ابھی گورنمنٹ پروپوز کر رہی ہے کہ جہاں پہ آپ کا ڈرائیونگ لائسنس کا امتحان ہوتا ہے، سویڈش جو ٹرانسپورٹ والے ہیں انہی کے سینٹروں میں اس امتحان کو بھی لیا جائے، اور سال کے مختلف دنوں میں لیے جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ پاس کر سکیں۔ اب یہ 50-50 منٹ کے 2 ایگزام ہوں گے، اور دونوں ایگزام کے درمیان میں 10 منٹ کا وقفہ بھی ہوگا۔ جیسے میں نے بولا ڈیجیٹلی ہوگا، سویڈش زبان میں ہوگا۔ اس کی جو فیس ہے وہ 700 کرون فی ایگزام فیس ہے۔ اگر آپ دونوں امتحان ہیں تو آپ 1400 کرون دیں گے، پلس جو موسٹلی لوگ پی آر کے لیے فیس دیتے ہیں 2000 کرون، مطلب 3400 کرون میں آپ کو پی آر ملنے جا رہی ہے۔ جو لینگویج ٹیسٹ ہے، اس لینگویج ٹیسٹ میں جو کوشچن ہوں گے وہ آپ کی سی لیول کے لینگویج کے نزدیک ہوں گے، کہ آپ ایٹ لیسٹ سی لیول کی آپ کے پاس لینگویج ہونی چاہیے۔ لیکن یاد رکھیے گا اس میں اسپیکنگ ٹیسٹ یعنی آپ نے بولنا نہیں ہوگا، آپ نے سننا ہوگا اور آپ نے لکھنا ہوگا۔ موسٹلی کام آپ نے سن کے تو آپ نے ٹک وغیرہ کرنا ہوگا، اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کو سویڈش زبان سمجھتا ہے۔ گورنمنٹ کہتی ہے کہ سویڈش زبان اس لیول کی ہونی چاہیے کہ آپ خبریں سن سکیں، کسی سے بات کر سکیں، بیسک آپ کسی سے بات چیت کر کے اپنے پرابلم کو سالو کر لیں، بجائے کہ آپ ہر جگہ پہ جا کر ٹرانسلیٹرز کی آپ مدد لیتے رہیں۔ آپ کوشچنس کو آپ نے ریڈ بھی کرنا ہوگا، سننا ہوگا، کوشچن کو ریڈ کرنا ہوگا اور آپ نے جواب دینا ہوگا، لیکن جواب ریٹرن میں ہوگا، آپ نے بولنا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد جو چیز آتی ہے سوشل نالج کا جو ٹیسٹ ہے، جس کو ہم پاکستان میں معاشرتی علوم کہتے ہیں، وہ یہاں پہ اس کا ایک ٹیسٹ ہوگا 50 منٹ کا ٹیسٹ۔ اس میں بیسیکلی جو سارے کوشچن ہیں وہ آپ کے ہی متعلق ہوں گے۔ آپ لوگ کس طرح سویڈن میں آ سکتے ہیں، آپ کس طرح آپ کو سویڈن میں رہنا چاہیے اور آپ کس طرح سویڈن میں رہ رہے ہیں، آپ کس طرح اپنے آپ کو سویڈن کے اندر ڈیولپ کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو ترقی دے سکتے ہیں، مطلب جاب کس طرح تلاش کر سکتے ہیں، یا باقی آپ ساری فیسلٹیز کس طرح آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد قوانین کی پاسداری کرنا سکھائیں گے، اور اس کے متعلق کوشچن ہوں گے، اور آپ کے جو اپنے رائٹس ہیں، آپ کے جو حقوق ہیں اس معاشرے کے اندر، وہ بھی آپ کو بتائے جائیں گے۔ آپ کو اپنی فیملی اور بچوں کے ساتھ رہنا، ٹریٹمنٹ اور ان کے ساتھ جو سارا آپ کا برتاؤ ہے وہ بھی آپ کو آنا چاہیے، اس کے متعلق بھی سوال ہوں گے۔ اس کے بعد آپ کا اپنے انفلوئنس کو سویڈش سوسائٹی کے اندر بڑھانے کے متعلق بھی سوال آئیں گے کہ آپ سویڈش سوسائٹی کے اندر کیا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو اپنی ہیلتھ کی کیئر کے بارے میں بتایا جائے گا کہ آپ نے اپنی صحت کا خیال کس طرح رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو جو لائف آپ کی آتی ہے سب سے آخر میں، کہ آپ سویڈن کے اندر جب آپ بڑے ہو جاتے ہیں، بوڑھے ہو جاتے ہیں، پھر آپ کی لائف کیسے ڈلتی ہے اور آپ نے اپنی زندگی کیسے گزاریں گے۔ یہ سوشل نالج کا سوال موسٹلی آپ کے گرد گھوم رہا ہے، اس میں باہر سے کچھ نہیں آ رہا۔ صرف وہ چاہتے ہیں کہ آپ جب سویڈن میں رہ رہے ہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ سویڈن کے اندر کس طریقے سے رہ رہے ہیں اور کس طریقے سے اندر فیوچر میں آپ رہیں گے۔ اب ایک بڑا کوشچن ہے کہ اگر آپ ایگزامز میں فیل ہو جائیں، کوئی ایشو نہیں، آدمی فیل ہوتا رہتا ہے، آپ دوبارہ امتحان دے دیں، فیس آپ کو دوبارہ پے کرنی پڑے گی، پھر فیل ہوتے ہیں پھر امتحان دیں، پھر فیل ہوتے ہیں پھر امتحان دیں، لیکن یاد رکھیے کہ ہر دفعہ آپ فیس کو پے کرتے رہیں گے، اور دیٹس ٹو مچ۔ 1400 کرون 2 ایگزامز کی بہت زیادہ فیس ہے۔ یہ آج کی تھوڑی سی ویڈیو تھی پی آر کے بارے میں، کہ جو مسودہ قانون ہے، اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ سٹیزن شپ کے لیے جو امینڈمنٹ وہ کرنے جا رہے ہیں اور جو سوچ رہے ہیں، جن کا قانون مستقبل میں بن سکتا ہے، وہ کیا چیز ہے۔ آلریڈی چیزیں آپ سب کو معلوم ہے، لیکن ایک یہ ریویژن کا کام کر رہی ہے اور یاد دہانی کرا رہی ہے کہ جب آپ کے پیپر 3-4 سال میں پی آر لینے چاہیں گے تو آپ کو کیا پرابلمز یا مشکلات، یا نیشنلٹی لینے میں کیا مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، شکریہ۔